अस्सलाम वालेकुम। टुडेज़ टॉपिक इज़ आर्टिकल। इस वीडियो में आज आप पढ़ेंगे आर्टिकल के बारे में। व्हाट इज़ आर्टिकल? आर्टिकल इज़ अ वर्ड दैट कंबाइंस विद नाउन एंड डिफाइंस वेदर अ नाउन इन एनी सेंटेंस और फ्रेज इज़ स्पेसिफिक और जनरल। यानी आर्टिकल एक ऐसा वर्ड होता है जो नाउन के साथ कंबाइन किया जाता है, इसलिए ताकि वो नाउन को डिफ़ाइन करे। या तो सेंटेंस के नाउन से पहले हम आर्टिकल यूज़ करते हैं, या किसी ख़ास या जनरल फ्रेज से पहले हम आर्टिकल को यूज़ करते हैं। टाइप्स ऑफ आर्टिकल। आर्टिकल क्या होते हैं? देयर आर टू टाइप्स ऑफ आर्टिकल, डेफिनेट आर्टिकल और इंडेफिनेट आर्टिकल। व्हाट इज़ डेफिनेट आर्टिकल? डेफिनेट आर्टिकल का मतलब होता है the definite article the is used when the noun is either singular or plural and has already been identified। यानी डेफिनेट आर्टिकल का मतलब होता है कि इसे हम इस्तेमाल करते हैं जब नाउन या तो सिंगुलर हो या प्लुरल हो। इससे पहले हम आर्टिकल को यूज़ करेंगे। और ये इसके अलावा हम दा को कहाँ यूज़ करते हैं? जब हम वो जो भी नाउन से पहले हम दा लगा रहे हैं वो आइडेंटिफाइड हो, यानी जिसके बारे में आपको पता हो। आर्टिकल जैसे ए, एन और दा हैं, तो दा को हम कहते हैं डेफिनेट आर्टिकल। और यहाँ पर एक चीज़ याद रखें कि आपने देखना है सबसे पहले नाउन से पहले आपने आर्टिकल यूज़ किया। और आर्टिकल अगर कोई नाउन ख़ास है तो इससे पहले आपने दा लगाया। और ऐसे नाउन, सपोज़ आपने एक पैराग्राफ लिखना स्टार्ट किया, देयर इज़ अ शॉप, एक शॉप के बारे में आप लिख रहे हो, तो फर्स्ट सेंटेंस में आपने लिखा अ शॉप, लेकिन आप इसके बारे में, शॉप के बारे में आगे और डिटेल्ड दोगे तो आपने फिर आ शॉप नहीं लिखना, फिर आप लिखोगे दा शॉप, क्योंकि शॉप के बारे में अब आप जान चुके हो। तो जानने के बाद जब हम शॉप के बारे में आगे लिखेंगे तो वो दा हो जाएगा। इसी को कहते हैं आइडेंटिफाइड, यानी आप उस नाउन के बारे में जान चुके हैं। और आप सिंगुलर या प्लुरल नाउन्स के से पहले दा को लगा सकते हैं, और दा हमेशा स्पेसिफिक नाउन से पहले ही लगाया जाता है। ठीक है। यूज़ ऑफ द डेफिनेट आर्टिकल। यूज़ द टू आइडेंटिफाई स्पेसिफिक और डेफिनेट नाउन। इसी तरह देखिए, यूज़ हम दा को कहाँ यूज़ करते हैं? कोई नाउन है जो ख़ास है और डेफिनेट है, इससे पहले हम दा लगाएंगे। नाउन्स दैट रिप्रेजेंट थिंग्स, ऐसा नाउन जो रिप्रेजेंट करता है थिंग्स को, प्लेसेस है, आइडियाज़ और पर्सन, ये सारी चीज़ें, इससे पहले आप आर्टिकल दा को यूज़ करोगे। दैट कैन बी आइडेंटिफाइड स्पेशली, जो जिसे आइडेंटिफाई किया जा सकता है, इसे आपने उससे पहले क्या लगाओगे आप? दा। इसके अलावा यूज़ क्या करेंगे आप दा को? यूज़ दा विद बोथ सिंगुलर एंड प्लुरल। एक तो आपने देखा कि कोई आइडेंटिफाई चीज़ है, इससे पहले आपने दा लगाया। सेकंड, आप कहाँ लगाओगे? अगर सिंगुलर या प्लुरल आपका नाउन है और डेफिनेट है तो इससे पहले भी आपने क्या लगाना है? दा को। फॉर एग्जाम्पल, द हाउस, सिंगुलर है हाउस, इससे पहले भी हमने दा को लगाया। द हाउसेज, ये प्लुरल है, तो इससे पहले भी हम क्या लगाएंगे? दा, क्योंकि ये एक तो ये सिंगुलर और प्लुरल, और सेकेंडली अगर ये आइडेंटिफाइड है तो इससे पहले भी आपने क्या लगाया? आर्टिकल दा। इसके बाद इंडेफिनिट आर्टिकल होते हैं। ए और एन को कहते हैं इंडेफिनिट आर्टिकल। आर्टिकल ए और एन आर आर्टिकल्स दैट आर यूज्ड व्हेन द नाउन इज़ नॉट स्पेसिफिक एंड यूज्ड इन अ जनरल सेंस। यानी ए और एन को हम इस्तेमाल करते हैं जब आपका नाउन स्पेसिफिक नहीं होता, जनरल होता है और एक हो। यानी हमने दा के लिए पढ़ा कि दा के लिए हम नाउन सिंगुलर से पहले भी दा को यूज़ कर सकते हैं और प्लुरल से पहले भी दा को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ए और एन के लिए आपने देखना है कि आपका जो नाउन है वो सिंगुलर हो, क्योंकि ए और एन का सेंस एक का देता है। अगर आप किसी प्लुरल से पहले ए और एन लगाएंगे तो रॉन्ग हो जाएगा। तो सबसे पहले आपने नाउन देखना है कि वो सिंगुलर है, तो उससे पहले हम ए और एन लगाएंगे। और ए और एन लगाने के भी यूजेस होते हैं। ईच इंडेफिनिट आर्टिकल ऑल्सो हैज़ स्पेसिफिक रूल्स फॉर इट्स यूज़ इन अ सेंटेंस। यानी इसके रूल्स होते हैं कि कब आपने ए लगाना है और कब आपने एन लगाना है। तो इनडेफिनिट आर्टिकल ए आप कब लगाओगे? जब आपने ए की यूजेस देखने। ए इज़ यूज व्हेन द नाउन इज़ सिंगुलर। एक तो आपका नाउन सिंगुलर, इससे पहले आप ए लगाओगे, और इसके साथ आपने इस बात का ख्याल रखना है, ऐसा नहीं कि कोई भी सिंगुलर नाउन है तो आपने इससे पहले ए लगा दिया या ए एन लगा दिया, ऐसा नहीं होता। आपने देखा आपका नाउन ए सिंगुलर है और आपने इससे पहले आर्टिकल पुट करना है, तो आप ये ख्याल रखें आपका नाउन सिंगुलर हो एंड बिगिनस विद अ कॉन्सोनेंट और विद अ वॉल साउंड दैट साउंड लाइक अ कॉन्सोनेंट्स। यानी आपने देखा हमारा एक वर्ड है, वो स्टार्ट तो वॉल लेटर से हो रहा है, लेकिन अगर आप इसे प्रोनाउंस करें तो वो कॉन्सोनेंट हो। यानी जब भी आपका नाउन हो वो एक तो वॉवल साउंड ना दे रहा हो। अगर वो वॉवल साउंड देगा तो उससे पहले आप ए पुट नहीं करेंगे। आपका जो भी वर्ड है
وہ کیا ہونا چاہیے؟ کانسوننٹ ساؤنڈ دے، اس سے پہلے آپ نے لگانا اے. فار ایگزامپل رائڈنگ آ بائک، تو آ بائک یعنی ایک بائک ہے، اور با یعنی یہاں پر کانسوننٹ کا ساؤنڈ ہے، واول ساؤنڈ نہیں ہے، اور اسٹارٹ بھی یہ بی سے ہو رہا ہے. لیکن ہمیں واول پٹ کرتے ہوئے ایک چیز کا خیال رکھے کہ ہم ساؤنڈ کو فوکس کرتے ہیں اے اور این آرٹیکل پٹ کرنے سے پہلے. رائڈنگ اے بائک از ون وے ٹو ایکسرسائز اینڈ ہیو فن ایٹ دا سیم ٹائم. تو یہاں پر بائک سے پہلے ہم نے آ لگایا اور ہم نے فوکس کرنا ہے ساؤنڈ پر. تو ساؤنڈ پر فوکس کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو اس ورڈ کی صحیح پروننسیشن آتی ہو. اگر آپ صحیح نہیں پڑھ رہے ہوں گے اور وہ کانسوننٹ کا ساؤنڈ دے رہا ہوگا جہاں واول ساؤنڈ آ رہے ہوں، تو پھر آپ اس طرح غلط پٹ کر دیں گے آرٹیکل کو. انڈیفینٹ آرٹیکل ہوتے ہیں این. این از یوز وین دا ناؤن از سنگولر اینڈ بگنس ود اے واول ساؤنڈ اور ود اے سائلنٹ ایچ ایز این آر. فار ایگزامپل یہاں پہ یہ دیا ہوا ہے کہ ہم جب این یوز کرتے ہیں ایسا ورڈ جو اسٹارٹ تو کانسوننٹ لیٹر سے ہو رہا ہے لیکن اگر آپ پروناؤنس کریں تو وہ واول ساؤنڈ دے، تو ایسا ورڈ جو واول ساؤنڈ اسٹارٹنگ میں دے اس سے پہلے آپ نے اے این کو لگانا ہے. ایسا نہیں کہ اگر کوئی بھی ورڈ ہے اور وہ اے ای آئی او یو یعنی واول سے اسٹارٹ ہو رہا ہے تو اس سے پہلے این لگا دیں. ایسا نہیں ہوتا، ہمیں ساؤنڈ پر فوکس کرنا ہوتا ہے کہ اگر وہ واول ساؤنڈ دے رہے ہیں تو اس سے پہلے ہم اے این لگائیں گے، اگر وہ کانسوننٹ ساؤنڈ دے رہا ہے تو اس سے پہلے اے لگائیں گے. اور آپ کا اے اور این کے لیے آپ کا جو ناؤن ہے وہ سنگولر ہونا چاہیے، اور اس کے لیے کوئی بھی عام سے جو ناؤن ہو، خاص ناؤن سے پہلے ہم دا لگاتے ہیں، اور کوئی نان اسپیسیفک تھنگ ہے، پلیس ہے، پرسن ہے، اس سے پہلے آپ اے اور این کو لگائیں گے. اس کے رولز ہیں، اس سے بس آپ نے خیال رکھنا ہے پٹ کرتے ہوئے آرٹیکل کو. تو اس میں ایگزامپل دیکھیں. علی یوز این امبریلا ٹو اسٹے ڈرائی. تو امبریلا یہاں پر ساؤنڈ، ایک تو آپ یو دیکھ رہے ہو تو ہم یو دیکھ کر این نہیں لگائیں گے. ہم نے اس کو جب پڑھا تو یہ ساؤنڈ دے رہا ہے واول، اس لیے ہم اس سے پہلے اے این کو لگائیں گے. تو آرٹیکل از ویری ایزی، اس میں پریکٹس کی ضرورت ہے. ساؤنڈ کا خیال رکھیں، اگر سنگولر ناؤن ہے اور وہ کانسوننٹ ساؤنڈ دے رہا ہے تو اس سے پہلے اے لگائیں، اگر وہ واول ساؤنڈ دے رہا ہے تو اس سے پہلے اے این لگائیں گے. اسپیسیفک کوئی خاص چیز ہے اور آئیڈینٹیفائی ہے تو اس سے پہلے آپ دا لگائیں. دا کے لیے سنگولر پلورل دونوں سے پہلے آپ دا یوز کر سکتے ہیں. اس ویڈیو میں اسٹرکچر آپ سیکھیں گے. اف یو وانٹ ٹو سے کرنے لگی، اگر آپ کے اسٹرکچر آپ کے اردو میں کرنے لگی ہوں یا کرنے والی ہوں تو آپ یہاں پہ اسٹرکچر یوز کرتے ہیں گوئنگ ٹو یا اباؤٹ ٹو کا. یعنی سب سے پہلے آپ نے لکھا سبجیکٹ، ایچ وی کا مطلب یہاں پر ہے ہیلپنگ ورب. پریزنٹ ہے تو آپ از ایم آر یوز کریں، اور اگر پاسٹ کی بات کرنی ہے تو آپ واز ورب کو یوز کریں گے ہیلپنگ ورب کی جگہ. گوئنگ ٹو کہیں یا اباؤٹ ٹو، اینڈ دین اس کے بعد آپ نے بیس فارم آف دی ورب یوز کرنا ہے. دین آبجیکٹ. آئی ایم گوئنگ ٹو ٹیل یو اے اسٹوری، یعنی میں تمہیں ایک اسٹوری سنانے لگی ہوں. شی از اباؤٹ ٹو گیو پریزنٹیشن، وہ ایک پریزنٹیشن دینے لگی ہے. دے آر گوئنگ ٹو کم سون، وہ لوگ جلدی آنے والے ہیں. تو ایسے جو بھی سینٹینس ہو جس میں کرنے لگی ہوں یا کرنے والی ہوں تو آپ وہاں پر گوئنگ ٹو اور اباؤٹ ٹو کا اسٹرکچر یوز کریں گے. اس کے آپ پاسٹ بھی بنا سکتے ہو، جیسے وہ آنے والی تھی، شی واز گوئنگ ٹو کم. تو اس کی پریکٹس کریں، مور سینٹینسز بنائیں، اور سارے اسٹرکچر جتنے پریویس ویڈیوز میں اسٹرکچر ہیں ان سب کی پریکٹس کریں. تھینک یو سو مچ.